औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है सुबह हिदायत और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद फ़ारूक नज़र। अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाज़रीन को आज यौम शहादत है हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम, उस मुनासबत से ताज़ियत पेश करता हूँ। शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उज़्मा अली जाफ़री आपको यौम शहादत इमाम जाफ़र सादिक़ के मौके पर पुरसा पेश करती है, बिलखुसूस अपने वक्त के इमाम ज़माना की खिदमत में। उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फ़ज़ल करम सदक़े में मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और पंजतन पाक के साथ खैरियत से होंगे। जी, आज 25 शवाल है और बहुत सी रवायात में मौला की शहादत का दिन आज भी है 25 शवाल 148 हिजरी। इससे पहले 15 शवाल को भी आपने खुसूसी प्रोग्राम देखा और इसके अलावा एक और रवायत है मौला की शहादत की 15 रजब। तो जो भी रवायात हैं कोशिश यही होती है कि आप तक खुसूसी प्रोग्राम लाएं और सुबह हिदायत में मकसद भी यही है कि हम क्या सीख रहे हैं, मौला के अक़वाल हमारे पास हैं, मौला की तालीमात हमारे पास हैं, ये भी दोबारा दोहराएंगे, कोशिश करेंगे हम में क्या खामियां हैं उसको कम करने की कोशिश करेंगे। और इसके अलावा फिर शुरू से ही आपकी कॉल्स का सिलसिला भी रहेगा। आप भी ताज़ियत का पैगाम देना चाहें, नोहा मरसिया पढ़ना चाहें या खूबसूरत अक़वाल लाना चाहें तो आप हमारे साथ शामिल हो सकते हैं। आगाज़ हो चुका है प्रोग्राम का दुआ से, इसके बाद सुनहरी बात होगी और फिर आपकी कॉल्स को शामिल किया जाएगा। नोहे के चंद अशार मेरे पास हैं, वो भी मैं पेश करूंगा। ये आज का प्रोग्राम है। मुझे उम्मीद है आप और हम सब मिल के इन आने वाले 2 घंटों में बहुत कुछ सीखने की कोशिश करेंगे और जो लोग नहीं जानते उनको सिखाने की भी कोशिश करेंगे। आगे बढ़ते हैं, जानते हैं आज की सुनहरी बात। बहुत शुक्रिया फारूक भाई। जी नाज़रीन, आज की सुनहरी बात में बहुत खूबसूरत कॉल हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम का और हम सब के लिए एक बहुत ही खूबसूरत मैसेज भी है। मौला फरमाते हैं कि बेशक सिला रहम करना और नेकी करना हिसाब को आसान और गुनाहों से बचाता है। बस अपने भाइयों से सिला रहम करो, अगरचा अच्छी तरह सलाम करने और जवाब देने की हद तक ही क्यों ना हो। सुभान अल्लाह, कितना खूबसूरत मैसेज ये है कि देखें जो भी हमारा हिसाब किताब होगा, जाहिर है कि हम सबको पता है कि हमें एक दिन लौट कर अपने रब की तरफ जाना है। तो क्या फरमा रहे हैं मौला कि बेशक सिला रहम जो है वो ऐसी चीज़ है कि जो हमारे हिसाब किताब में आसानी पैदा करेगा और ना सिर्फ हिसाब किताब में आसानी पैदा करेगा बल्कि गुनाहों से भी हमें जो है वो बचाएगा। नेकी का भी मौला ने जिक्र किया। सिला रहम और नेकी ये दोनों चीज़ें ऐसी हैं कि जो हमारे हिसाब में हमें जो है वो मदद करेंगी और गुनाहों से बचाएंगी। उसके बाद मौला ने ये मैसेज दिया है कि देखें सिला रहम इस हद तक करें। ठीक है, आपके रिश्तेदारों की आपसे लड़ाई है, आप बात नहीं कर रहे, एक दूसरे की शक्ल नहीं देख रहे, किसी महफिल में अगर वो आपसे मिल जाते हैं तो मौला क्या फरमा रहे हैं कि इस हद तक रखें आप। ये ना हो कि भाई सलाम से भी गए आप, वो मिले आपने उधर मुंह शक्ल कर ली और उधर मुंह कर लिया, एक दूसरे की शक्ल तक ना देखी। तो मौला क्या फरमा रहे हैं, इस हद तक रखो, ताल्लुकात इतने होने चाहिए कि अच्छी तरह सलाम करने और जवाब देने की हद क्यों ना हो। मौला ये फरमा रहे हैं कि बिल्कुल भी आपको कितारहमी नहीं करनी। और बहुत ही खूबसूरत मैसेज है हम सब के लिए। ठीक है, रिश्तेदारों में लड़ाइयाँ हो जाती हैं, दोस्त अहबाब एक दूसरे से खफा हो जाते हैं। अगर आप किसी से नाराज़ हैं, खफा हैं, अव्वल तो मैसेज ये है कि कोशिश करें कि ये लड़ाइयाँ ज़िंदगी का पता नहीं है कब ये सांसें चल रही हैं, कब ये रुक जाएं, हम लोगों को पता नहीं होता। कोशिश ये करें कि जितने भी ताल्लुकात टूटे हुए हैं उनको जोड़ने की कोशिश करें, जो गलत फहमियाँ हैं उनको ख़त्म करने की कोशिश करें, कम्युनिकेशन जो गैप है उसको ख़त्म करें और कुछ नहीं तो इस हद तक ज़रूर ताल्लुकात रखें कि जब वो आपसे मिलें तो आप उनको सलाम करें बहुत अच्छे से और अगर वो सलाम करें तो आप उसका जवाब ज़रूर दें। इस हद तक ताल्लुकात आपके ज़रूर होने चाहिए। यह है आज की सुनहरी बात का मैसेज। बढ़ते हैं फारूक भाई की जान। जी, बहुत शुक्रिया, बेहतरीन मैसेज नाज़रीन। और अब चंद अशार हैं नोहे के पेश करूँगा और उसके फ़ौरन बाद आपकी कॉल्स का सिलसिला भी शुरू करेंगे। और अफसोस के साथ कि इस वक्त जो है हमारे एशियन और अफ्रीकन नाज़रीन जो है वो हमारे साथ नहीं हैं और उम्मीद है कि बहुत जल्द हमारे साथ वो भी जुड़ जाएंगे, उनके साथ भी रब्ता हो जाएगा। बहुत सी जो हफ्ते को जिस पर बात हो रही थी माली परेशानियाँ, हिदायत टीवी की, और एक कैंपेन जारी है जो बहुत ही हंगामी तौर पे शुरू की गई, मुहिबान ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा कैंपेन। तो जो लोग अब प्रोग्राम देख रहे हैं 69 वन ऑफ डोनेशन है, उसमें भी आप हिस्सा डाल सकते हैं ताकि ये जो माली परेशानी है उसमें हम बहुत जल्द जो है वो काबू पा सकें। और इसके अलावा मुहिबान हिदायत कैंपेन है, 14 पाउंड और 14 यूरो के साथ आप इस हिदायत के पैगाम में अपना हिस्सा भी डाल सकते हैं। तो ये पैगाम था। एक बार गुजारिश है कि दुरूद पाक पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद।
ارمان ریا ارمان ریا کیوں باد حسین جہان ریا ارمان ریا ارمان ریا کیوں باد حسین جہان ریا مظلوم دا صدقہ صلی اللہ ایمان ریا قرآن ریا ارمان ریا ارمان ریا کیوں باد حسین جہان ریا کیا زینب آساں توڑ دیو چدراں دی ضمانت موڑ دیو کیا زینب آساں توڑ دیو چدراں دی ضمانت موڑ دیو دکھیاریو بیبیو زینب دا غازی نہ ریا نامان ریا ارمان ریا ارمان ریا کیوں باد حسین جہان ریا پیروں دی تے کرلان دی سی میں زینب فرمان دی سی پیروں دی تے کرلان دی سی میں زینب فرمان دی سی زینب نہ پہچانی جان دی سی دل سغرا دا حیران ریا ارمان ریا ارمان ریا کیوں باد حسین جہان ریا کد اکبر وار وخواجہ کد اصغر نو دفنا جا کد اکبر وار وخواجہ کد اصغر نو دفنا جا اکبر دی اذان تو پیشی تک شاہ بچڑے کردہ دھیان ریا ارمان ریا ارمان ریا کیوں باد حسین جہان ریا کیوں باد حسین جہان ریا اللہم صلی علی محمد محمد عجل فرج۔ بہت شکریہ ناظرین، پروگرام آج جاری ہے شہادت امام جعفر صادق علیہ السلام کے موقع پر، اور اب ٹیلی فون لائنز اوپن ہیں، آپ بھی ہمارے ساتھ شامل ہو سکتے ہیں، اور کیا ہم میں کمیاں ہیں، کیا خامیاں ہیں، بہت سے اقوال ہیں، بہت سے موضوع، جو پہلی سنہری بات تھی اگر اس پہ ہی ہم نظر دوبارہ دوڑائیں، دیکھیں کہ سلام دعا ایک محض رسمی طور پہ بھی چاہتے ہیں کہ وہ بھی نہ ٹوٹے، اور اس کے بعد ظاہر رسمی طور پہ تھوڑا سا ہوگا،
शायद कोई दरवाज़ा खोले, कोई गिरे बहुत खोले और फर्क फिर पड़ता है। आगे बढ़ने का मौका मिले। बहुत सही आपने बात की। आपको पता है सलाम करने से बहुत फर्क पड़ता है और बहुत से ताल्लुकात जो हैं वो जुड़ने की तरफ आ जाते हैं। जी तो हाँ। इसलिए मौलाना ने फरमाया कि सलाम की हद तक ही क्यों ना हो, हमें कितनी खुशी होती है कोई हमें सलाम करता है या हम किसी को सलाम करते हैं तो वो कितनी खुशी से जवाब देता है। बिल्कुल। तो सलाम करना बिल्कुल चाहिए, चाहे आपकी लड़ाई हो चाहे कुछ भी हो, लेकिन सलाम आप जरूर करें। बिल्कुल सही। और एक और ख़ूबसूरत कौल है हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम का। आपने फरमाया कि जो अपने मोमिन भाई को बुरा काम करते हुए देखे और कुदरत रखते हुए भी उसे ना रोके तो उसने भाई के साथ खयानत की है। बिल्कुल। तो बुरा काम यानी एक दूसरे की इस्लाह करना, एक दूसरे को तंबीह करते रहना, अच्छे रास्ते की तरफ दावत देना, और फिर अगर दस्तरस है, पहुँच है, रसाई है, कोई आपके कहे में है तो उसको फिर अच्छे अंदाज में, कुदरत रखने का मकसद यही है, कहने का मकसद यही है कि अगर आप इतनी सलाहियत रखते हैं या वो आपकी मानता है तो उसको फिर भी अगर आप चुप रहेंगे उसकी बुरे रास्ते पर चलने पर तो ये आप उसके साथ खयानत करेंगे। तो हम तो बहुत ज़्यादा इंतज़ार में रहते हैं कि कोई बिल्कुल गहरे गड्ढे में गिर जाए तो हम बजाय कि उसकी मदद करने खुश होते हैं। आजकल का दौर ऐसा बनता चला जा रहा है, अगर आप किसी को कहेंगे ये गलत है तो वो इतना बुरा मानेगा कि आप बहुत ही उसका बुरा हाल हो जाएगा कि ये होता कौन है हमें कहने वाला, ये अपने आप को समझता क्या है, खुद बहुत ये पर्देदार है। दूसरी तरफ ये तारीख पहलू भी है इस बात का कि बंदे डर जाते हैं कि हम कहेंगे तो शायद लोग बुरा ना मनाए, लेकिन किसी न किसी एक साथी या दोस्त ऐसा ज़रूर होना चाहिए कि अगर कोई कहे तो फिर उसका बुरा ना मनाए, उसका इतना पता हो कि ये मेरी भले की बात कर रहा है। कोई भाई भी अगर बहन को इस्लाह करने के लिए कह देता है तो बहन बुरा मान जाती है, क्यों कह रहा है भाई मुझे। चलें, हमारी बातें भी जा रही है, साथ कॉलर को भी मिलाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। और उस्मा बहन अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मैं सैयद मुजाहिद हसन लंदन से अर्ज कर रहा हूँ। बिस्मिल्लाह, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। हुजूर गुजारिश है कि शहादत मौला इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के हवाले से ताज़ियत है इमाम ज़माना को, मोहम्मद वाले मोहम्मद को, तमाम शियाने जहान को। जज़ाकल्लाह। और गुजारिश ये है कि आज उस हस्ती के बारे में बात जरूर होनी चाहिए जिनकी शहादत का ये दिन है जी। तो उस हवाले से मैंने एक किताब पढ़ी है जिसका फारसी में नाम है मग़ज़ मुतफ़क्कर इस्लाम और उसको उर्दू में इसका तर्जुमा किया गया है सुपरमैन इन इस्लाम। ठीक है। ये फ्रांस का फरूक भाई एक बहुत स्टडी सेंटर है, दुनिया भर के बहुत बड़े स्कॉलर, दानिश्वर, इंटेलेक्चुअल्स यहाँ पे जमा होते हैं और मुख्तलिफ चीजों पे रिसर्च करते हैं। 25 PhD डॉक्टर्स ने इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के ऊपर एक मकाला लिखा और अपनी रिसर्च एक दूसरे के साथ शेयर की। उसका उर्दू तर्जुमा मार्केट में सुपरमैन इन इस्लाम के नाम से अवेलेबल है। इफ्तिखार बुक सेंटर लाहौर से भी मिल जाती है, हसन अली बुक डिपो कराची से भी मिल जाती है। इस किताब में इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम को एज ए साइंटिस्ट, एज ए इकोनॉमिस्ट, एज ए ऑटोमोलॉजिस्ट और दुनिया में जितनी भी साइंसी तरक्की है इसमें वो 25 में से 21 या 22 जो गैर मुस्लिम स्कॉलर हैं उन्होंने बताया है कि इस वक्त जितनी साइंसी तरक्की दुनिया में मौजूद है उसकी बुनियाद इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने रखी। मदीना में जो यूनिवर्सिटी बनाई उसमें 5000 हलके थे दर्स के और उसमें जितनी भी ये इंफॉर्मेशन दुनिया को इस वक्त मौजूद है उन्होंने 1 बाय 1 एक एक चीज का नाम लेके इस किताब में जिस वक्त मेरे हाथ में है इत्तेफाक से तो उर्दू में नाम सुपरमैन इन इस्लाम है। उस वक्त जितनी साइंसी तरक्की इस वक्त मगरब के पास, अमेरिका के पास, बरतानिया के पास मौजूद है वो सारी की सारी इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की दीन है और उन्होंने उनकी बुनियाद रखी। फिर ये इन्होंने आगे उसको रिसर्च करके आगे बढ़ाया और उन्होंने कहा जी जितने साइंसी फार्मूले, जितना जाबिर बिन हयान केमिस्ट्री और फिजिक्स के बानी हैं वो ये डायरेक्ट इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के शागिर्द थे। तो इस किताब को मेरी रिक्वेस्ट है कि सारे शिया सुन्नी मिलके पढ़े। 25 PhD डॉक्टर्स ने इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम पर रिसर्च की है और उन्होंने बताया है कि ये कितनी बड़ी शख्सियत थी और इस्लाम के नाम से आज जो कुछ दुनिया के पास मौजूद है उसकी वजाहत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से शुरू हुई है और अब तक है। अगर ये हस्ती बीच में ना होती तो इस्लाम का पैगाम कभी भी तशरीह की सूरत में दुनिया के पास ना पहुंच सकता। और आखिर में इमाम की एक जाती जिंदगी के हवाले से उन्होंने लिखा है कि वो एक बेलचा लेके अपनी जमीनों को भी दुरुस्त कर रहे थे तो किसी ने कहा कि आप जो है ना वो मोहम्मद हो के दुनियादारी के कामों में मसरूफ हैं। तो मौला ने फरमाया कि मैं अपने बाल बच्चों को रोटी खुद कमाता हूँ ताकि मैं तुझ जैसे लोगों का मोहताज ना हो जाऊं।
واہ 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 سبحان اللہ اللہم صلی علی محمد و علی محمد. کیا کہنے سید مجاہد حسین صاحب لندن سے, اور کون سا علم نہیں ہے جس کے بانی نہیں ہے مولا. جی بالکل. مسز زیدی نے ساؤتھ افریقہ سے ای میل کی اور کہہ رہی ہیں کہ آج کی مناسبت سے سب کو جو ہے وہ تعزیت پیش کر رہی ہیں اور دعا کر رہی ہیں کہ جلد سے جلد جو ہے یہ چینل ہم سب کے لیے جو ہے وہ کھل جائے تاکہ ہم فائدہ اٹھاتے رہیں. اور یہ میسج دینا چاہتی ہوں کہ ساؤتھ افریقہ والوں کو مہربان ہدایت میں یا بی بی زینب کی کمپین میں پلیز حصہ لیں. جی ہاں, کیونکہ پھر یہی ہے کہ ہم بعض اوقات جب کہتے ہیں تو لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک عام سی نارمل سی بات ہے, بات برائے بات ہے, یا اپیل پر جب علماء کرام آتے ہیں, جب ہماری انتظامیہ آتی ہے تو پھر ایک وہ روٹین سمجھتے ہیں پروگرام کہ یہ روٹین ہے, جی جبکہ ایسا نہیں ہے. دیکھیں کہ پورے ایشیا میں اس وقت یہ چینل جس نے جگہ جگہ جو ہے مولا حسین کے نام کو جو ہے وہ اور مزید جو ہے وہ بڑھایا ہے, اور اس وقت ایشیا میں یہ سلسلہ رک گیا ہے. یہ بہت زیادہ جو ہے وہ ہم سب کے لیے, ہر ایک مومن کے لیے جو اس وقت گھر میں بیٹھا ہے, فکر کی بات ہے. تو جو بھی جتنی بھی حیثیت رکھتا ہے اس کو آگے بڑھنا ہوگا, اور ہماری اس مشکل کو, جس وقت ہم اس مشکل میں پریشانی میں گھرے ہوئے ہیں, اس کو نکالنا ہوگا ہمیں. بالکل. اور یہ ایک ایسا پیغام ہے نا کہ بہت سے لوگ سسٹر جو بھی گھر بیٹھے اتنا بڑا علم, اتنا بڑا خزانہ جو ہے وہ ہمیں ملتا ہے, تو پھر کیا لٹانے کے لیے تو اتنے بندہ جد و جہد کرتا ہے علم حاصل کرنے کے لیے, لیکن مالی طور پہ تھوڑے سے 50 پینس بنتے ہیں ایک دن کے, 14 پاؤنڈ جو 14 یورو ہے, تو اس میں, اور اگر کاش وہ پوری ہو جاتی تو پھر یہ ہنگامی طور پہ نہ آنا پڑتا. بلکہ ضروری نہیں ہے کہ ہم کمپین کریں. اگر یہاں پر بہت پیسہ ہے لوگوں کے پاس, کوئی صاحب استطاعت اگر دیکھ رہا ہے تو وہ ایک اچھی اماؤنٹ ڈونیٹ کر دے. ایشیا میں جب ناظرین یہ دیکھیں گے تو کتنی دعائیں ملیں گی. کتنے بزرگ ہیں جو چل نہیں سکتے, جو بستر میں بیٹھ کے نام حسین سنتے ہیں, ذکر حسین. ان جگہوں سے بھی فونز آ رہے تھے کہ جہاں پر ممانعت تھی یا جہاں پر کیبل آپریٹرز نہیں لگاتے تھے, ان شہروں میں بھی اب آغاز ہو چکا تھا. تو بہت افسوس ہو رہا ہے کہ ان سے ہمارا رابطہ ہماری وجہ سے اب کٹا ہے. کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. السلام علیکم گرو بھائی. وعلیکم السلام محترم نفی صاحب. سلما بیٹے آپ کو بھی سلام ہو. وعلیکم السلام, بہت شکریہ. سب سے پہلے تو میں یہ گزارش کروں گا کہ وہ آپ کا پروگرام جو ہے وہ یوٹیوب پہ ابھی تک نہیں آیا. اچھا ٹھیک ہے. کون سا پروگرام؟ ٹھیک ہے, نقوی صاحب کا. ٹھیک ہے. تو اکثر لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ جی پروگرام ہم نے دیکھنا ہے, تو وہ میں نے کہا کہ انہوں نے کہا تو دیا تھا, لیکن ابھی تک انہوں نے اسی ویک, شاید ویک تک تو لگتا ہے. جی ہو جائے گا اپلوڈ انشاءاللہ. چلو ٹھیک ہے, اور اس کی کاپی بھی پلیز بھیج دینا آپ. چلیں ٹھیک ہے, آپ کو کاپی بھی بھیج دیں گے. آپ ٹی وی سے بھی سن رہے ہیں نقوی صاحب؟ جی جی. آج آپ کا ٹاپک جو ہے شہادت امام جعفر صادق علیہ السلام ہے. جی. تو سب سے پہلے تو میں پرسہ پیش کروں گا تمام جتنے بھی لوگ ہیں جن کے دلوں میں آل محمد کی محبت بستی ہے, ان کو پرسہ پیش کرتا ہوں چھٹے لال ولایت کے کی شہادت کی. تو فروغ بھائی, یہ چھٹے امام کا کہ کچھ قول بھی ایسے ہیں اور کچھ ان کے فرامین بھی ایسے ہیں جو ہماری زندگی کا روزمرہ میں استعمال ہوتے ہیں, اور جب ہم اس پہ عمل کریں تو یقین کریں کہ ہماری زندگی آسان بھی ہو جاتی ہے, اور ہماری زندگی میں ہمیں عزت و آبرو سے گزارنے کا موقع بھی ملتا ہے. بالکل صحیح. جس طرح کہ امام جعفر صادق علیہ السلام جب کسی محفل میں بیٹھتے تھے تو وہ کبھی پاؤں پھیلا کے نہیں بیٹھتے تھے, اور کبھی وہ تکیے کا سہارا لے کے نہیں بیٹھتے تھے. سبحان اللہ. اور جب بھی کبھی کوئی محفل میں بیٹھتے کوئی بات کر رہا ہوتا تھا تو سب سے پہلے اس کی پوری بات سنتے تھے, سننے کے بعد پھر اس کی بات کا جواب دیتے تھے. میرے مولا کائنات امام علی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ وہ دنیا کا سب سے بڑا بیوقوف آدمی ہے جو اس انتظار میں بیٹھا ہو کہ اگلا آدمی بات ختم کرے تو میں شروع کروں. اس کا مطلب ہے کہ اس نے اس کی بات سنی نہیں, وہ اپنی بات پہ غور کر رہا تھا. بالکل صحیح. تو امام جعفر صادق علیہ السلام کا یہی ایک طریقہ تھا محفل میں کہ جب وہ پوری بات کر لیتا تھا تو پھر اس کی بات کا جواب دیتے تھے. اور تیسری ان کی بہت ہی پیاری بات یہ تھی کہ وہ کبھی زور سے نہیں ہنستے تھے, بلکہ ہلکی سی مسکراہٹ دیتے تھے, اور اس کے بعد لوگوں کے ساتھ بات ہوتی تھی. اور اس طریقے سے کھانا کھاتے تھے کہ وہ اپنے کھانے کی طرف دھیان رکھتے تھے, کسی دوسرے کے سامنے بیٹھے ہوئے کھانے کو نہیں دیکھتے تھے, اور اتنا کھاتے تھے جتنا انہیں چاہیے تھا. تاکہ آج کے دور میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ کھانے کیسے ضائع, میں نے تو بارات میں بھی دیکھا نا ضائع ہوتے ہوئے 3-4 دن وہاں آپ کے پاس جب آیا ہوا تھا, تو میں حیران اس بات پہ تھا کہ اللہ نے رزق دیا ہے تو اس کو اس طریقے سے تباہ کیا جا رہا ہے کہ انسان پریشان ہو جاتا ہے کہ یہ کیا ہے, کہ لوگ کھاتے کام ہیں اور ضائع زیادہ کرتے ہیں. یہ اللہ کا دیا ہوا رزق. تو امام کا فرمان ہے کہ
کھاؤ جتنی آپ کو ضرورت ہے، اور اپنی طرف کھانے کی طرف دیکھو اور چبا چبا کے کھاؤ. تو یہ وہ باتیں ہیں جو روزمرہ کی ضروریات میں آتی ہیں، اور امام کے فرامین آپ کی زندگی کے روزمرہ میں بھی شامل ہیں. تو اس سے بڑی ہمیں گائیڈ اور کیا چاہیے، اور ہمیں ایسے امام ملے ہیں کہ جو ہمیں زندگی کے ہر زندگی کے شعبے میں ہمیں وہ ہماری گائیڈ کرتے ہیں. تو ہم شکر ادا کرتے ہیں اپنی ماؤں کا کہ جنہوں نے ہمیں اس ایسی جھولی دی کہ جس میں آل محمد کی تعلیمات ہمیں بچپن میں ہی ملی، اور ناد علی پڑھ کے دودھ پلایا کہ ہمارے دل میں محبت ہے آل محمد کی رچی بسی ہمارے خون میں. ہم شکر ادا کرتے ہیں اپنی ماؤں کا، اور شکر ادا کرتے ہیں اپنے گھر والوں کا، اپنے والدین کا کہ جنہوں نے ہمیں اس گھر میں ایسی محبت دے کے اس گھر میں پیدا کیا. اور آج ہم فخر سے کہتے ہیں کہ ہم رہبروں والے ہیں اور ہمارے رہبر موجود ہیں، اور قیامت تک. بے شک. تھینک یو جی، مہربانی. جزاک اللہ. جزاک اللہ، بہت شکریہ. بہت شکریہ نقوی صاحب گلاسکو سے آپ شامل ہوئے. اور کوئی اگلے کالر اگر ہمارے ساتھ ہیں؟ اگر فی الحال نہیں ہے. جی، ایک بات بہت اچھی نقوی صاحب کی کہ دوسروں کی پلیٹوں پہ نظر رکھنا، تو یہ تو کامن مسئلہ ہے ہمارا. یہ بھی ہاں، یہ تو جیسے ضائع کرنا، نظر رکھنا کہ دوسرا کیا کر رہا ہے. ہم تو اپنی طرف اپنے محاسبے کی بات کرتے ہیں. اگر اگلا بندہ زیادہ کھاتا ہے تو دیکھیں گے اوہو یہ کتنا کھاتا ہے، اس کی پلیٹ بھری ہے. تو یہ ایک ایسی عادت ہم سب میں آ گئی ہے کہ اس کا پتہ نہیں، سمجھ میں نہیں آتا کہ دوسروں کی فکر میں جیتے رہتے ہیں. لیکن اپنے بارے میں مولا فرما رہے کہ ہر بندے کو اپنا اپنا چیک کرنا چاہیے. مولا کا فرمانے کہ ہر مسلمان دن بھر کا محاسبہ کرے، اگر نیکیاں زیادہ ہیں تو اور اضافہ کرے، اور اگر برائیاں زیادہ ہیں تو استغفار کرے. تو محاسبہ کرنا، اپنے آپ کو چیک کرنا، یہ سب سے اولین ترجیح ہونی چاہیے. ہمارا کام ہی دوسروں کی طرف نظر رکھنا ہے. دوسرا دین کی طرف اگر ہے تو دین کی طرف وہ کس طرح نماز پڑھ رہا ہے، کس طرح وضو کر رہا ہے، وہ کیا اٹھتا بیٹھتا ہے، ہم کیا کرتے ہیں، اس حوالے سے کوئی بھی پوچھ پڑتال کوئی کر بھی نہیں سکتا. کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. جی، تو بھائی بتا رہے تھے بریک ہے، بریک کے بعد چلیں ایک پہلے کالر لے لیں، اس کے بعد پھر بریک کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں کچھ سنا چاہتا ہوں. جی ضرور سنائیے. پہلے اپنا نام بتا دیں تھوڑا سا، کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ رضا حیدر. ماشاء اللہ. جی بھائی. وعلیکم السلام. جی، کال طرف سے بچوں سے ملانے پڑتی سم ٹائم. اور فاروق بھائی خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ. رضا بھائی آپ بہت خاموش سے اور آہستہ سے بات کر رہے تھے، مجھے آواز آپ کی سمجھ ہی نہیں آئی. بسم اللہ. آواز کلیئر ہے میری؟ اب صاف ہے، اب صاف ہے. بسم اللہ. ٹاپک یہ ہے نا امام جعفر صادق علیہ السلام. بالکل صحیح، بالکل صحیح. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. چند اشعار پیش کرنا چاہتا ہوں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد عجل فرجہ. زمانے میں جو چرچا فقہ و دین و مصطفیٰ کا ہے، زمانے میں جو چرچا فقہ و دین و مصطفیٰ کا ہے، جو سچ پوچھو امام جعفر صادق کا تحفہ ہے، زمانے میں جو چرچا خدا مصطفیٰ مولا علی کے نام کا کلمہ، خدا مصطفیٰ مولا علی کے نام کا کلمہ، حقیقت میں امام جعفر صادق کا تحفہ ہے، زمانے میں صلاح بیت مدحت کے ملے گا بیت جنت میں، سلام بیت مدحت کے ملے گا بیت جنت میں. یہ شاعر سے امام جعفر صادق کا وعدہ ہے، زمانے میں. ایک
इंतजार करते हैं मकते पेश कर रहा हूँ सिर्फ जाफर साहब के नाम है। भला क्या सिबत जाफर और क्या ये शायरी उसकी, भला क्या सिबत जाफर और क्या ये शायरी उसकी, ये खिदमत में इमाम जाफर सादिक की हदिया है, ज़माने में जो चर्चा फिको दीनो मुस्तफा का है। रज़ा हैदर साहब थे हमारे साथ लंदन से, और आपने अशार भी जनाब सिब्त जाफ़र शहीद रहमतुल्लाह अलैह के पेश किए हैं। नाज़रीन, प्रोग्राम जारी है। आज यौम शहादत है। बाज़ रवायात में मौला इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम, तो इसी मुनासबत से प्रोग्राम है। आपसे दोबारा बात करेंगे छोटी सी ब्रेक के बाद।